नमस्कार जी, पंजाब विश्व टीवी देखने सभी दर्शकों का स्वागत है। सोलन से हम आपके साथ लाइव हो रहे हैं। राम नगर कला मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा की आपको आपके परिवार को बहुत बहुत बधाई। दुर्गा माता मंदिर के पास हम भक्त पहुँच गए हैं। तस्वीरें आप सोलन से सोलन की इस वक्त सोलन शहर किस जगमगाया हुआ है। वो ऐतिहासिक पल, वो सपना आज लोगों का, हर हिंदुस्तानी का पूरा होने जा रहा है। जो लोगों ने वर्षों पहले देखा था कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण होगा, आज राम मंदिर तैयार हो गया। राम लला प्राण प्रतिष्ठा, बुद्धि के प्राण प्रतिष्ठा आज वहाँ पर होने जा रही है। और हर हिंदुस्तानी को लेकर उत्साहित है। सोलन की आप तस्वीर देख सकते हैं कि सोलन में इस तरह का माहौल बड़ी प्रभात फेरी को लेकर आप देख सकते हैं। प्रभात फेरी के माध्यम से अपने खुशी का संस्करण यहाँ पर लोग कर रहे हैं। तस्वीरों के माध्यम से सोलन आप देख सकते हैं। सोलन मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा आज हो रही है और आपका तस्वीरों के माध्यम से सोलन शहर इस तरह से जगमगाया हुआ है। तस्वीरों के माध्यम से हम आपको यह दिखा भी रहे हैं। सोलन का यह दुर्गा माता मंदिर से यह मंदिर से प्रभात फेरी शुरू हुई थी। फिर हनुमान मंदिर, हनुमान मंदिर से राम दरबार, राम दरबार से और अब शहर का चिंतक फेरी दिखाई गई है। राम धुन मंदिर के बाहर बाहर एक दूसरे को बधाइयां दे रहे हैं। जय श्री राम का उद्घोष यहाँ पर हो रहा है। यह तस्वीरों के माध्यम से सोलन भाईचारे का भी संदेश दे रहा है। जामा मस्जिद भी यहाँ की लाइटों से जगमगाई हुई है। सभी धर्मों के लोग इस मिशन में शामिल हुए और तस्वीरों के माध्यम से आप यह तस्वीरें भी देख रहे हैं। देख रहे हैं सभी दर्शकों का स्वागत है। मेरे पीछे आप देख रहे हैं कि राम धुन इस वक्त राममय सोलन हुआ है और सोलन किस तरह से जगमगाया हुआ है, ये भी आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं। हर हिंदुस्तानी आज उत्साहित है। उस वक्त क्षण आ चुका है जिसका सपना हर हिंदुस्तानी ने इस समय देखा था कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण होगा। अयोध्या में राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा आज हो रही है और यह ऐतिहासिक क्षण है। हर व्यक्ति, हर हिंदुस्तानी इस क्षण को उत्साह के साथ मना रहे हैं और आप सोलन की तस्वीरें देख रहे हैं कि
सोलन में प्रभात फेरी निकाली गई है और बड़ी संख्या में लोग इसमें प्रभात फेरी में शामिल हुए हैं और राम धुन राम के भजन गा रहे हैं और राम का अलख जगा रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि सोलन के वातावरण में इस वक्त राममय राम नाम का रस घुला हुआ है और इस जगह से राम धुन की आवाज सोलन में आप तस्वीरों के माध्यम से भी देख रहे हैं। तो मेरे पीछे आप तस्वीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में श्रद्धालु यहाँ पर प्रभात फेरी, हर व्यक्ति इस वक्त उत्साहित है सोलन में और सोलन ही नहीं बल्कि समूचे भारत में यही तस्वीरें आ रही है। भारत में पूरा भारत इस वक्त उत्साहित है, हर व्यक्ति हर लोग चाहे किसी भी समुदाय का है, चाहे मुस्लिम समुदाय के हैं, चाहे सिख समुदाय के, सभी उत्साहित है और भाईचारे का एक जबरदस्त संदेश यहाँ पर दे रहे हैं और बहुत अच्छा इस वक्त राम धुन चली है तो हम सुनाएंगे आपको। प्रभात फेरी पहुंच चुकी है, आप श्रद्धालुओं का
جو جوش ہے اتفاہ ہے اسے تصویروں کے مادم سے آپ دیکھیں کہ میرے پیچھے سردالو بڑی سنکھیا میں پرہات میری صبح سے ہی رام دھون یہاں پر چلی ہے تو گورمائی پل ہندوستانیوں کے لیے آج آیا ہے جب لاکھوں کروڑوں ہندوستانیوں نے ایک سپنا دیکھا تھا ایودھیا میں رام مندر کے نرمان کا وہ سپنا اب ساکار ہو چکا ہے رام للا مورتی کی آج پران پرتشٹھا ایودھیا میں ہو رہی ہے اور اس گورمائی کھن کو لے کر لوگ بہت زیادہ اتساہت ہے سولن میں جو پرہات میری نکالی گئی ہے اور آپ تصویریں جو سامنے دیکھ رہے ہیں بھائی چارے کا سندیش دے رہی ہے سولن کی جامع مسجد کی لائٹوں سے جگمگائی ہوئی ہے تصویروں کے مادھیم سے آپ جامع مسجد کو دیکھ سکتے ہیں کہ لائٹوں سے جگمگائی ہوئی ہے اور سولن شہر کی طرف سے جگمگایا ہوا ہے یہ تصویروں کے مادھیم سے دیکھیں کہ آج رام مندر میں رام للا کی مورتی کی پران پرتشٹھا ہو رہی ہے اور اس گورمائی سمے کو لے کر شردھالو بہت زیادہ اتساہت نظر آئے اور آپ اخبار بھی یہاں پر پہنچ رہے ہیں اور پربھات پھیری اب واپس درگا ماتا مندر کے پاس پہنچ گئے لیکن اب ہم یہاں سے آپ کو وہ تصویریں دکھائیں گے جو پورے دیش کے لیے ایک بہت بڑا سندیش ہے سولن کی مسجد آپ دیکھ رہے ہیں کہ لائٹوں سے جگمگائی ہوئی ہے گورمائی کھن ہندوستانیوں کے لیے آج ہے ایودھیا میں رام مندر میں رام للا مورتی کی پران پرتشٹھا ہو رہی ہے ہر ہندوستانی خوشی ہے اپنی ظاہر کر رہا ہے چاہے کسی بھی دھرم کا ہو چاہے مسلم ہو چاہے سکھ دھرم کے لوگ ہو سبھی اس بھائی چارے کا سندیش آج دے رہے ہیں کیونکہ بھگوان رام کا جیون بھی ہمیں بھائی چارے کا ہی سندیش دیتا ہے اور واپس درگا ماتا مندر میں اس وقت پہنچ گئے ہیں پورے شہر کا درگا ماتا مندر کی آپ تصویر ہے جائے شجاہ رام دھن آج वातावरण में कोई बात ना बोलो ये अच्छा है राम धुन इस वक्त दुर्गा माता मंदिर में نہیں ہوئی ابھی
Oh,
ستيان جوتا ماري ماتا تيري ستاري
سبسے آج اُڑھ کر پڑھتا ہے کہ بندارے کا خراج جرور لے کے جائیں اور آرام سے بیٹھ جائیں ناشتہ کر کے لیں پنڈت جی بھوگ لگاؤ اور آج کا جو آج کا دن ہے بہت ہرش پلاس کے ساتھ پورے بھارت ورش میں کیا پورے سنسار میں منایا جا رہا ہے تو سب سے پرارتھنا ہے کہ اپنے اپنے گھر میں آپ کو دیپک جو جلائیں لیکچر لگائیں خوشی سے اس پر کو منائیں تاکہ ایک اچھا سندیش سب کو جائے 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 شری رام جائے جائے کرپیا اپنا ستھان گرہن کریں دو منٹ کے لیے دو منٹ کے لیے بیٹھ جائیں آپ سے نویدن ہے آپ سبھی کا اس مہامائی کے پرانگن میں آپ کا بہت بہت سواگت ہے دھنیواد ہے ہمارے ایک باری کہنے پر آپ سبھی نے آج اس پربھات پھیری کا آنند لیا آپ اپنے جیون کو کرت کرتے کیا اس پربھو اس پرماتما کے چرنوں میں جو آپ کا یہ سمے لگا ایک ایک پگ کا آپ کو پربھو شری رام ضرور مولے چکائیں گے ایسے پربھو شری رام ہے ایسے ہنمنت لال ہے جتنے پگ آپ آج چلے ہیں پربھو کی طرف ایک ایک پگ اگر آپ چلے ہیں تو سو سو پگ وہ پربھو شری رام آپ کی طرف چلیں گے ایسا پورن وشواس ہے اس لیے اس مہامائی کے پرانگن میں جو بھی لوگ آج اس پربھات پھیری میں چلے ان کے لیے شبھ کامنائیں بہت بہت